वज़ीर आला सिंध न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। ये अजीम शान जलसा 18 अक्टूबर को PDM के प्लेटफॉर्म से कराची में मुनक्किद हुआ। मैं पूरे सिंध बल्कि पूरे पाकिस्तान से आए हुए लोग, यहाँ पे अजीब अजीब बातें हुई थी लोगों की, वो उनमें मैं नहीं जाना चाहता, लेकिन मैं लोगों का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने एक मुनज़्ज़म तरीके से इस जलसे में शिरकत की, कायदीन को सुना, कारसाज के शोहदा को खिराज अकीदत पेश किया और इस नाअहल नाकाम वफाकी हुकूमत के सामने अपना प्रोटेस्ट रिकॉर्ड कराया। मैं मीडिया का भी शुक्रगुजार हूँ कि मीडिया ने इस जलसे को उस दिन सही कवरेज की, और जो प्रोपेगेंडा चल रहा था उसको कैमरे की आंख से और अपने तज्जियों से, मैंने कई तज्जिए मीडिया एंकर्स के भी सुने जिन्होंने वो जो PTI के घबराए हुए, बौखलाए हुए लोग, हकलाए हुए लोग जलसे के बारे में बात कर रहे थे, सही सूरत हाल बताई कि ये पाकिस्तान की तारीख में कराची में सबसे बड़ा इज्तिमा था और ये इस हुकूमत के लिए एक साफ बंदिया था कि भाई तुमसे ये काम नहीं चल रहा, तुम ये हुकूमत छोड़ो और अवाम के सही नुमाइंदों को मौका दो कि वो खिदमत करें। जलसे की कामयाबी से वो तो गुजरांवाला में वो बौखलाहट, मैंने उस दिन भी कहा था, कहते हैं घबराना नहीं, लेकिन घबराहट, बौखलाहट, मुझे बाकी अल्फाज आते नहीं हैं, बाकी आप लोग सारे फिल कर दीजिएगा। झुंझलाहट, करवाहट, हकला के बातें इतनी सामने ही समझ नहीं आ रही थी कि भाई जलसा PDM का होना है। और मैं जब खुद आया था जलसा गाह में, कुछ दोस्त थे, उनको याद होगा, उन्होंने कहा ये सुबह से वफाकी वज़ीर एक उतरता है, दूसरा माइक सामने ले लेता है। ठीक है, कैमरा आप लोगों का फर्ज है कि हर एक का पॉइंट ऑफ व्यू दे, लेकिन ये इनकी कपकपाहट सब जाहिर कर रही थी जो ये हरकतें इन्होंने की उस दिन। और इस जलसे के बारे में जो भी बातें वो कर रहे थे वो सब अवाम ने उनको साफ वाज़े कर दिया कि पूरे पाकिस्तान में, बाकी भी PDM के जलसों में पूरे पाकिस्तान ने पहले गुजरांवाला 16 तारीख को और 18 तारीख को कराची में अपना फैसला सुना दिया है कि PTI की नाकाम हुकूमत अब ज़्यादा अरसा नहीं चल सकती। इस जलसे के दौरान उसी दिन एक और वाक़या भी पेश आया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ने उनकी लीडरशिप जैसे एयरपोर्ट पे उतरी तो उन्होंने अपना प्रोग्राम बनाया था कि वो कायदे आज़म की मज़ार पे हाज़िरी देंगे, और ये अच्छी बात थी। कायदे आज़म की मज़ार पे हाज़िरी के लिए वो गए। उस दौरान वहाँ कुछ ऐसी चीज़ें जो बाद में मीडिया से, वीडियो से पता चली, वही जो कि नहीं होनी चाहिए थी, मुनासिब नहीं थी। हम सब ने इस पर इत्तेफाक किया है कि ये नारेबाजी मज़ार के अहाते के अंदर नहीं होनी चाहिए, लेकिन ये कोई पहली बार नहीं था। ये कोई पहली बार नहीं था। ये PTI के कई हम देख चुके हैं कि इससे ज़्यादा मज़ार की तकद्दुस को, और ये बिल्कुल सही है, एक कानून मौजूद है, उस कानून के तहत एक एक्शन लिया जा सकता है, और कानून पे पाबंदी से हुकूमत का फर्ज है, हमारा काम है।
لیکن جیسے میں نے کہا پہلی بات نہیں تھا، تو آپ نے خود دیکھا، اور یہ کیمرے ہی میں بتاتے ہیں، آپ کے چینل سے ہی بتاتے ہیں، ہم تو موجود نہیں ہوتے جب یہ آتے لوگ. لیکن یہ پاکستان تحریک انصاف میں ایک بار نہیں کئی بار 2013 میں 2018 میں صرف جب وزیر اعظم بن کے آئے تو پروٹوکول تھا، اس لیے وہ انہوں نے ایسا کچھ نہیں کیا، لیکن ادروائز تو ہر دفعے انہوں نے مزار کے اندر آ کے مزار کی تقدس کو پامال کیا ہے. اس ایشو کو اٹھا کے پولیٹیکل ایشو نہیں تھا، مزار کا تقدس ہم سب نے کرنا ہے، یہ ہم سب پہ لازم ہے. لیکن جلسے کو دیکھتے ہوئے، جلسے کی لوگوں کی آمد کو دیکھتے ہیں، بوکھلاہٹ میں انہوں نے کیا کہ وہ بھی آپ سب کو پتہ ہے، لیکن میں ذرا ڈیٹیل میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. جناب سب سے پہلے ایک ان کے ایم پی اے صاحب درخواست دیتے ہیں پولیس کو، بالکل درخواست، پولیس ہر ایک کے ساتھ انصاف کرنے کے لیے موجود ہے، ہماری یہی ہدایت ہے حکومت سندھ کی طرف سے پولیس کو. ایک صاحب آتے ہیں کہ جی میں نے درخواست دینی ہے، مزار کی بے حرمتی ہوئی اور اس کا قانون کے تحت. پولیس نے انہیں بڑی تعامل سے سمجھایا کہ جی یہ آپ نہیں کر سکتے، آپ جو اس کا قانون ہے اس کے مطابق طریقہ کار سمجھایا، جواب نہیں دیا، انہیں بتایا کہ صحیح طریقہ کار کیا ہے. پھر ایک اور ایم پی آ جاتے ہیں، مطلب قانون کا پتہ تو ہونا چاہیے نا. ایک اور ایم پی آ جاتے ہیں اور وہ دوسرا ایم پی بھی ایک درخواست دیتا ہے. پھر انہیں سمجھایا جاتا ہے کہ ایسا نہیں ہوتا اور یہ طریقہ ہونا چاہیے. پھر قائد اعظم مزار کا جو بورڈ ہے اس کا ایک شخص آتا ہے، وہ تھانے میں آ کے درخواست دیتا ہے ان ایم پی ایس کے ساتھ، کہ آپ سب نے دیکھا ہوگا ان ایم پی ایس کے ساتھ آ کے ایک تھانے میں درخواست دیتا ہے. اسے پھر سمجھایا جاتا ہے کہ جناب بالکل صحیح، یہ قانون کی خلاف ورزی ہے، لیکن قانون کے مطابق اس کا جو کاگنیزنس ہے، اس کا جو اختیار ہے اس کے اوپر، وہ پولیس کا نہیں ہے، وہ میجسٹریٹ کا ہے. یہ اس قانون میں لکھا ہوا ہے کہ سمری ٹرائلز ہونے، سمری ٹرائل سی آر پی سی کا کیا 261 سیکشنز ہیں، جس میں لکھا ہوا ہے طریقہ کار کیا ہوتا ہے کہ آپ اپنی درخواست ایک میجسٹریٹ کو پیش کرتے ہیں. پولیس کے اوپر وہاں دباؤ ڈالنے کی کوشش کی گئی، پولیس دباؤ میں نہیں آئی. انہوں نے کہا یہ ہم درخواست نہیں لے سکتے. انہیں کئی بار سمجھایا گیا. اب یہ کام کو شام 6-7 بجے سے لے کے اور یہ رات کو 1-1:30 بج گیا یہ کرتے رہے. ادھر جلسے میں لوگوں نے جیسے جیسے جلسے کی سائز بڑھ رہی تھی، جیسے جیسے ان کی انکمپٹنس عیاں ہو رہی تھی، یہ لوگ اور بغلاہٹ کا شکار ہو رہے تھے اور ایک کے اوپر ایک درخواست دیتے چلے جا رہے ہیں. قانون کا پتہ نہیں ہے. ادھر یہ ویڈیوز میں نے دیکھی کہ پولیس کو ڈرانا دھمکانا، پولیس کے اوپر پریشر ڈالنا. ایک الیکٹڈ نمائندوں کا یہ کام نہیں ہوتا، لیکن پولیس پریشر میں نہیں آئی، اس لیے پولیس غلط کام نہیں کرے گی. پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت کبھی کوئی غلط کام کرنے کے لیے پولیس کو نہیں کہے گی، اور پولیس کو یہی کہا گیا ہے. انہوں نے جی پھر رات کو کوئی بہت لیٹ نائٹ، ہم نے تو جلسہ اٹینڈ کیا، جلسے کے بعد تھک بھی گئے تھے، ماشاءاللہ کامیاب جلسہ ہوا تقریباً رات 12:30 بجے تک. اس کے بعد میں آ گیا تھا گھر اور میں آرام میں تھا. صبح میں پتہ چلا انہوں نے کیا حرکت کی. اس کے بعد یہ پاکستان اس میں سارے انوالو، میں نام نہیں لوں گا کسی کا بھی، ایک وفاقی وزیر بھی جو بڑھ چڑھ کے الٹیمیٹم دے رہے تھے کہ دیکھتا ہوں کیسے ایف آئی آر درج نہیں ہوتی. بھائی ایف آئی آر کیسے درج ہوگی جب تم لے کے آئے ہو جو چیز، اس کی ایف آئی آر بنتی نہیں ہے. اس کا میجسٹریٹ نے کاگنیزنس لینا ہے، پولیس اس کا نوٹس نہیں لے سکتی.
جو بھی قائد اعظم بورڈ والے لے کے آئے تھے ان کو بتایا گیا، ان کو غیر قانونی کام کوئی کرنا تھا، بوکھلاہٹ ان کی آیا تھی. انہوں نے کیا کیا کہ ایک شخص سے درخواست دلوائی، اور میں اس لیے کہہ رہا ہوں دلوائی کہ وہ شخص کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے ایم پی ایز اس تھانے میں موجود تھے، بلکہ بڑی خوشی سے میں نے تصاویر دیکھی ہیں، کوئی ایف آئی آر کی کاپی فوٹو کھنچوا رہے ہیں، وہ ساتھ کھڑے. کس سے دلوائی آپ سب کو پتہ ہے، لیکن میں پھر بتاتا ہوں تاکہ سب کو پتہ چلے، ان کی غیر قانونی حرکات کا پتہ چلے، کس طریقے سے یہ مینیپولیٹ کرنا چاہتے قانون کو، اس کا پتہ چلے. انہوں نے درخواست دلوائی ایک وقاص نامی شخص سے، اور اس پہ 2 اور گواہ بھی پیش کی ہے کہ جی ہمیں تھریٹ کیا گیا ہے. وقاص نے کہا مجھے جان سے مارنے کی دھمکی دی گئی ہے. میرے بھائی کیا تم پلاننگ سے گئے تھے ادھر؟ اگر تم تھے ادھر، ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں، اگر تم تھے ادھر، جب تمہیں پتا ہے پاکستان مسلم اگر پی ٹی آئی کا کوئی ایونٹ ہو اس میں اگر میرے ورکر موجود ہو، دیٹ مینز کوئی سازش ہے نا، تم مان رہے ہو. اس لیے کہ اس شخص کو، چلے وہ پرائیویٹ پرسن ہوتا، کسی کا تعلق کسی سے نہیں ہوتا تو ہم مان جاتے، لیکن وہ سامنے آپ تصویر دیکھ رہے ہیں کہ 2 پی ٹی آئی کے ایم پی ایز اور وقاص ساتھ کھڑا ہوا، ایف آئی آر کرا رہے، تم اس کے ساتھ کھڑے ہو، سازش میں تم شامل ہو، اور یہ انکوائری ہوں گی، ایسے نہیں چھوڑیں گے ان کو. یہ سمجھتے کہ قانون کو ایسے ہاتھ میں لے کے قائد اعظم کی مزار کا تقدس کس نے پامال کیا؟ ایک شخص کو اٹھا کے لائیں، اور یہ ظاہر ہو گیا نا، وہ تو کورٹ نے کل ہی بیل دے دی، ظاہر ہو گیا کہ جھوٹا کیس بنایا، اور جھوٹا کیس بنایا وہ obviously پولیس تفتیش کرے گی اور کورٹ فیصلہ کرے گی، لیکن جو حقائق مجھے پتا ہے میں آپ کو بتانے کے لیے پابند ہوں. مجھے کل سے ہی کہا جا رہا ہے بتائیں جو حقائق میں پابند ہوں کہ اس کو یہ تینوں شخص، وقاص، ایک ندیم چانڈیو جو ہے وٹنس، اور ایک بگٹی کوئی ہے نام پاندی خان بگٹی، یہ دیکھیں تصاویر سامنے آ رہی ہیں. اسی دن میٹنگ ہو رہی ہے، کون شخص بیٹھا ہے سامنے؟ قائد اعظم کی مزار کا تقدس پامال کرنے والا، قائد اعظم کو استعمال کرنے والا، ان کے مزار کو ایک جعلی مقدمہ داخل کرنے. ہاں وہ جو مقدمہ قائد اعظم ووٹ کی طرف سے تھا، جو سیکشنز تھے، وہ سیکشنز پہ میجسٹریٹ نے عمل کرانا جائز تھا. ایک 506 بھی کیا ہوتا ہے کہ مجھے قتل کی دھمکی دی گئی، اس لیے اس کا کاگنیزنس پولیس نے لینا ہے. پولیس پابند ہے، اگر کوئی کسی کو قتل کی دھمکی دیتا ہے تو دفعہ 506 بھی اس پہ لازم ہوتی ہے، اور وہ کاگنیزنس پولیس نے لینا ہے. پولیس قانونی عمل کرے گی، غیر قانونی عمل پولیس نہیں کرے گی. ایک جھوٹا مقدمہ بنایا، وہ خیر فیصلہ کورٹ کرے گی، لیکن میں اپنا آپ کو دے رہا ہوں رائے اس میں. ایک جھوٹا مقدمہ بنایا، یہ پلاننگ ہو رہی ہے نا، پہلے یہ میٹنگ اسی دن، وہی کپڑے پہنے ہوئے ہیں، اگر آپ غور سے دیکھیں گے کہ اس میں وہی کپڑے پہنے ہوئے ہیں جو بعد میں تھانے میں کپڑے پہنے ہوئے ہیں اس شخص نے. وہ ندیم چانڈیو بھی نظر آ رہا ہے آپ کو بیٹھا ہوا. یہ ساری ڈیٹیلز آپ کو ہم دے بھی دیں گے، اور آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت بگٹی، یہ وقاص، یہ ندیم چانڈیو سب بیٹھے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ایک میٹنگ ہوتی ہے کہ یار ہم نے قائد اعظم کی مزار کو استعمال کرنے آئے اپنے مذموم مزاحم کے لیے. ان کو شرم تھوڑی سی آتی ہے؟ اپنی غلط حرکتوں کے لیے کیا کیا چیز استعمال کرتے ہیں، اس لیے کہ وہ جو چیز نامناسب ہوئی اس پہ ایکشن ہونا تھا، اور ہوتا ایک قانون کے مطابق ہوتا. غیر قانونی قائد اعظم کی مزار کو استعمال کرتے ہوئے انہوں نے یہ 506 بھی کا مقدمہ، اب پولیس کیا کرے؟ اگر پولیس کے پاس یہ مقدمہ آئے گا تو وہ ضرور داخل کرے گی. پولیس نے یہ مقدمہ اس پہ داخل کیا 506 بھی کا. یہ جو اب سازش میں بتاؤں، پہلے یہ ساتھ بیٹھے، انہوں نے کوشش کی کہ ادھر کچھ کریں، لیکن
ना कर सके। इनका तो शायद इरादा यही था कि जलसे में कोई तकरीबकारी का काम करें, ये सब इकट्ठे उसी दिन बैठे थे और ये अवेलेबल थे। इसी शख्स वक्कास ने FIR दाखिल कराई, अपना नाम, अपना शनाख्ती कार्ड नंबर, अपना मोबाइल फोन नंबर दिया। जो तफ्तीश अभी तक मेरे सामने आई है, फैसला कोर्ट ने करना है, तफ्तीश पुलिस करके देगी। मैं सिर्फ हकायक आपको बता रहा हूं, मैं कोई फैसला नहीं दे रहा हूं अभी आपको, लेकिन हकायक से आपको अंदाजा हो जाएगा कि क्या हुआ। पहला तो ये सब आपने तस्वीर देख ली इनकी, जो साथ बैठे हुए हैं उसी दिन, जलसे के दिन, और कोई प्लानिंग कर रहे हैं। उसके बाद 7 बजे इन्होंने कहा है कि इनका ये कहना था तकरीबन PML नवाज का वफ्द 4:30 बजे के करीब गया था, मज़ार पे पहुंचा था। इसने अपना खुद ही फोन नंबर दिया ना, और उसके नाम पे टाइम भी लिखा कि 4:30 में उधर मौजूद था मज़ार में। और मुझे झूठ कहीं झूठ के पाँव नहीं होते, पता चल जाता है झूठों के पाँव नहीं होते। इन झूठों का सारा प्लान जो था वो फेल होना था, जिसमें एक वफाकी वजीर भी शामिल था जो अल्टीमेटम दे रहा था, आप ही तक दे रहा है। पुलिस ने तो अपना काम किया ना, मुकदमा एक दाखिल करना था वो किया। जब उनके पास आगे कोई था इशू हुआ था, इन लोगों ने कहा कि ये वकास ने कहा 4:30 बजे मैं उधर मौजूद था, अपना फोन नंबर भी दिया। वो फोन नंबर वाकई उसके नाम पे। उसकी जब लोकेशन निकाली है तो जी 4:45 से लेके 4:52 तक, ये जो इसलिए लोकेशन में वक्तन कोई इनकमिंग कॉल आती है, SMS होती है, उस वक्त पता चलता है। आप लोगों को पता होगा ये साहब बकाई मेडिकल यूनिवर्सिटी एंड हॉस्पिटल के टावर के करीब मौजूद है, सुपर हाईवे पे। ये झूठा शख्स जो झूठे उसको लेके आए थे उधर, कैसे इदारों को बदनाम कर रहे हैं आप देखेंगे। इदारों से बदनाम से ज्यादा कैसे कायदे आज़म की मज़ार को इस्तेमाल कर रहे हैं। बकाई मेडिकल यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल में इस वक्त में ये शख्स, और ये कहेंगे तो आपको दे भी देंगे, मिल जाएंगे, लेकिन कोर्ट में सारी चीजें जमा होंगी। ये मौजूद कहता है मैं कायदे आज़म की मज़ार पे था। अच्छा, बड़ी बात ये कि ये एक मफरूर प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर, 80 का केस इसके ऊपर, ये आप सबको पता है। पता नहीं क्यों मीडिया जो असलियत है वो क्यों नहीं बताना चाहती। बाकी चीजें भी इसमें हैं जिनका मैं जिक्र करूंगा आपको, लेकिन ये जो है किसी ने बताना नहीं है कि जी ये झूठ है। जब इब्तिदा झूठ से है तो आगे कॉम्प्लिकेशंस आएंगी ना। झूठ बोलने के लिए आपने कई झूठ और बोलने पड़ेंगे। और ये सारा वाकया इस तरीके से, मैं सारी सिर्फ पॉइंट ये दे रहा हूं आपको कि ये झूठ पे मबनी एक FIR जब दाखिल की, मैं उस इंसिडेंट को बारे में नहीं कह रहा हूं, मैंने कहा वो नामुनासिब था। और यही नामुनासिब हरकत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कई बार कर चुकी है, मैं उसको जस्टिफाई नहीं कर रहा हूं, लेकिन मैं इनकी जो हरकत है, PTI की जो असलियत है, वो सबके सामने जाहिर करना चाहता हूं। ये सारा सुबह उठे तो पता चला कि मुकदमा दायर हो गया। हमें पता चला कि जो मुकदमे में इन्होंने नॉमिनेट किया था उनको अरेस्ट कर लिया गया। अरेस्ट करने के बाद पुलिस ने उसको पेश किया दोपहर में, इसलिए कि पुलिस कानून के मुताबिक चल रही थी। पुलिस ने 24 घंटे अंदर, आपको पता है कानून, और कानून ये नहीं कहता 24 घंटे अंदर, वो कहता है as soon as possible, you know, मुर्तज़ा ये है ना, and latest within 24 hours।
दोपहर में, इसलिए सुबह में ये की थी, अरेस्ट हुआ था। और इस पे मुझे खदशात हैं जिस तरीके से अरेस्ट हुआ है, जिस तरीके से वो रात को फाइनली एफआईआर कटी, और ये चीजें सामने आई हैं और मैं उसके बारे में भी जिक्र करूंगा। अरेस्ट हुआ, अरेस्ट के बाद थाने ले जाया गया। पहली मोमेंट पे जब वो सिक्योरिटी का अरेंजमेंट हो गया, इनिशियल तफ्तीश हो गई, कोर्ट में पेश किया गया और कोर्ट में वो दलाइल सुनने के बाद कोर्ट में पुलिस ने ये बताया कि जो हमने इन्वेस्टिगेशन करनी थी वो कर ली है, इंसाफ से हमें मतलूब नहीं है। और जज साहब ने उनको बेल दे दी। कानून ने पूरा प्रोसेस फॉलो किया। गलत केस दाखिल तो कोई भी कर सकता है ना, लेकिन पुलिस पाबंद है। अब वो गलत केस का मैं इसलिए कह रहा हूं कि ये मेरी अपने ख्यालात हैं, फैसला कोर्ट करेगी कि गलत केस है कि नहीं है, लेकिन ये जो हकायक है वो मैं आपके सामने रख रहा हूं। पुलिस ने अपना काम किया। अब इस दौरान पुलिस जब अपना ये सब कर रही थी, कई और बातें सामने आई हैं जो कि तशवीशनाक है काफी। मैं कह रहा हूं इन तशवीशनाक बातों के लिए मैंने अपने काबीना के रुफ़का से मशावरत की और कहा कि देखें, हक़ाइक़ लोगों के सामने आने चाहिए। ऐसा नहीं हो सकता कि हम सब, और ये इस कौम के लिए मुनासिब नहीं है, वो हक़ाइक़ सामने लाने के लिए एक प्रॉपर इंक्वायरी होनी चाहिए उसे। और कल भी यही बात की थी हमने कि हम इंक्वायरी करेंगे। बातें आई हैं, आपने सुनी है, मैं रिपीट करना इसलिए मुनासिब नहीं समझूंगा कि मैं खुद नहीं चाहता कि इस इंक्वायरी पे, अगर इंक्वायरी वाले मुझे बुलाएंगे तो मैं भी जाऊंगा और जो मुझे पता है मैं बताऊंगा और जो सोर्स मेरी है मैं उससे बताऊंगा। मैंने तो आपको बताया, मुझे सुबह कुछ 7:30 बजे के करीब पहले पता चला कि अरेस्ट हुए हैं और फिर जब मालूम किया तो पता चला कि जी ये एफआईआर हुई और कुछ और बातें जो पता चली। अब एक तो केस की पॉइंट है, वो मैंने आपको बताई, जिसकी पुलिस इन्वेस्टिगेशन करेगी, ये 506 भी और सबकी। एक वो सारे मराहल जिसमें बिकॉज पुलिस तो ऑब्जेक्टिवली करेगी ना, ये नहीं देखेगी कि पीटीआई के लोग भी मौजूद थे, वो बता सकते हैं अपनी तफ्तीश में, लेकिन थाने पे होना कोई जुर्म नहीं है। लेकिन इस अज़म से होना थाने में कि मैं गलत मुकदमा दर्ज कराऊं और बड़ी अच्छी उसको फ्लैश करके दिखा रहे हैं अपनी एफआईआर को, या जो मैंने आपने सुनी होगी बातें कुछ और बाद में हुई हैं, उनकी तफ्तीश, उनकी इंक्वायरी लाजमी है और उस इंक्वायरी को सिंध हुकूमत कंडक्ट करेगी। मैंने और अपने रुफ़का से सलाह मशवरे के बाद ये फैसला किया है कि हम एक मिनिस्ट्रियल कमेटी बना रहे हैं इसकी इंक्वायरी के लिए। नाम अभी फाइनलाइज नहीं किए, लेकिन 3 से 5 मिनिस्टर्स हम इस कमेटी में डालेंगे जो कि सबको इस तफ्तीश में बुलाएंगे और एक अपना पॉइंट ऑफ व्यू हुकूमत के लिए बनाएंगे ताकि हुकूमत उस पर एक्शन ले। पहले से फैसला सुना देना कि ये हुआ था या ये नहीं हुआ था, अगेन जो मैंने बातें सुनी और जो बातें फिर आगे हुई हैं उन सबको तफ्तीश पे लाना पड़ेगा और उसके बगैर कोई बात कर देना मुनासिब नहीं है। जो कुछ भी बातें आई हैं इसमें, और मैं रिपीट इसलिए नहीं करना चाह रहा कि ये पहले से आप सबको पता है, ये मीडिया पे भी आई है, सोशल मीडिया पे भी आई हैं, सवालात भी हुए। मैं अपनी मर्जी से बोलूंगा, रिपीट कर दें। मैं आपको बता चुका हूं, ये सारी चीजें आई हैं सामने और सबने सुनी है, लेकिन मैंने कहा ना कि मैं अगर इस वक्त डेफिनेटिव मीडिया के सामने कुछ बोलूंगा तो वो उस इंक्वायरी पे असरअंदाज होगा। लेकिन ये मैं दोबारा आपसे कह रहा हूं कि जो कुछ उस शाम को 4:30 बजे से लेके और अगले दिन शाम 6 बजे तक हुआ है, लेकिन उसके बाद भी वो भाई
ایک مقدمہ داخل کرتا ہے اکارڈنگلی ایک پرائیویٹ آدمی, اس کے ساتھ پوری پی ٹی آئی کی ٹیم کیوں بیٹھی ہوئی ہے جا رہی ہے کورٹ میں؟ وہاں چاہ رہے تھے کہ جھگڑا ہو جائے کوئی. پی ٹی آئی کے سارے وکلا پہنچ جاتے ہیں کورٹ میں. دوسری یہ بھی سازش کا حصہ تھا کہ کسی طریقے سے اٹینشن ڈائیورٹ ہو. اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے, یہ لاکھوں کا مجمع جو جلسے کا ہوا, اللہ تعالیٰ نے خیر و عافیت سے یہ وہ جلسے کا ٹائم گزارا. اس کے بعد یہ جو میٹنگ آپ کو دکھائی نا میں نے, اس کے بھی کچھ عزائم تھے نا, اور جب باقی سب چیزیں فیل بھی آپ دیکھ رہے ہیں کون کون کھڑا ہے ساتھ جو لکھوانے کی ایف آئی آر لکھوا رہے ہیں, پھر تصویریں کھنچوا رہے ہیں. ان کے عزائم, قائد اعظم کی مزار کا جو تقدس انہوں نے پامال کیا ہے, جو ایک شخص بیٹھا ہے بقائی اسپتال میں سپر ہائی وے پہ, یہاں اس کا لوکیشن ادھر آ رہی ہے, اور وہ کہتے 4:30 بجے مجھے دھمکی دی, اور وٹنس کس کو کیا؟ قائد اعظم کی مزار کو. اور وہ شخص ایک پروکلیمڈ افینڈر ہے, جو آج میں نے سنا ہے کہ بیل ویل لی ہے اس نے. وہ شخص پی ٹی آئی کے لوگوں کے ساتھ تھانے میں آتا ہے, اسی دن ایک میٹنگ کرتا ہے. یہ ساری چیزیں زیر غور ہیں کہ ملک کو کس طرف لے جا رہے ہیں. یہ اپنی بوکھلاہٹ میں سارے اداروں کو انوالو کرتے ہیں. خود وزیر اعظم پیجز کی بات کرتے ہیں, 1 پیج پہ ہوں 2 پیج پہ ہوں, پتہ نہیں بھائی یہ پورا ملک 1 پیج پہ ہے. دہشت گردوں کے خلاف ہم 1 پیج پہ ہیں. ہم اپنے ملک کے لیے جو اس وقت مہنگائی کا طوفان برپا کیا ہے, یہ سارا ملک جو پریشان ہے اور اس حکومت کے خلاف فیصلہ سنا چکا ہے. سندھ کے ساتھ جو کر رہے ہیں, ہمارا جو حصہ بنتا ہے NFC کا سارے صوبوں کے ساتھ, اپنی نااہلی اپنی انکمپٹنس کی وجہ سے صوبوں کو مالی بحران میں ڈالا ہوا ہے. کلیکشن نہیں کر سک رہے ہیں. جو کلیکشن 2 سال پہلے تھی اس سے 1 روپے آگے نہیں بڑھے. اس طریقے سے ملک کو خطرے میں ڈالا ہے. ابھی تازہ, اور بلاول صاحب نے, ہمارے چیئرمین صاحب نے بتایا تھا جلسے کے دوران کہ جو جزائر پہ پورے سندھ بلوچستان کے جزائر پہ قبضہ کرنے کی کوشش کی گئی ہے, اس کے بارے میں ہم کل سندھ اسمبلی کا سیشن بلا رہے ہیں اور اپنا پوائنٹ آف ویو پراپر اسمبلی ممبران کو دیں گے. ویسے تو ہم دے چکے ہیں, کابینہ دے چکی ہے, ہم نے فیڈرل گورنمنٹ کو لکھا ہے کہ اس کو جلد سے جلد واپس لو. یہ ساری باتیں جو کر رہے ہیں یہ ملک کے مفاد میں نہیں ہے. ملک کے لیے ضروری ہے کہ جلد سے جلد یہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ختم ہو اور پراپر طریقے سے, آئینی طریقے سے آپ اس ملک میں جمہوریت لائیں, جس کے لیے پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ چل رہی ہے. 1 منٹ میں 1-2 چیزیں اور بتا دوں, اس کے بعد ختم کریں. ایک بار پھر میں ریپیٹ کروں, جو کچھ بھی ہوا 18 تاریخ شام تقریباً 4:30 بجے سے لے کے 19 تاریخ کو شام 6 بجے تک تقریباً یہ ٹائم ہے. اس پورے کے اوپر ایک ہم منسٹرز کی کمیٹی بنا رہے ہیں جو انکوائری کرے گی, ہر ایک سے پوچھے گی کہ کس کا کیا رول تھا. وہ کرے گی پن پوائنٹ رسپانسبلٹیز اور رولز جس کا بھی تھا, اور اس کے بعد ہم ان کو بھی بلائیں گے. یہ اپنا موقف دینا چاہتے ہیں, کمیٹی میں آئے اپنا موقف دیں, یہ دکھائیں گے کہ یہ صحیح ہے غلط ہے. یہاں اگر وہ اپنا کوئی صحیح موقف دے سکے کہ واقعی بقائی ہاسپٹل سے ہوتے ہوئے ادھر بھی تھا, پھر انہیں یہ بتانا پڑے گا ادھر کیوں تھا. جب سب کو پتا تھا کہ 4:30 بجے پاکستان مسلم لیگ نواز کا ایک وفد آنا ہے, اس وقت پی ٹی آئی کے کارکنوں کو, اس لیے پی ٹی آئی کے لوگ ہیں, یہ ادھر ہونے کی کیا ضرورت تھی. کس
अजाइम शुद राय था, ये सब चीज़ें उस कमेटी में आएंगी। जो भी हम पुलिस से पूछेंगे, जो भी इदारों से पूछेंगे, इसकी सही हक़ाइक़ इसलिए हम सबके सामने लाएंगे। और एक सेकेंड, और जैसे मैंने कहा कि मैं खुद अगर रिक्वायर्ड होगा उस कमेटी में पेश होगा, हम उसमें वो मेंबरान रखेंगे जो कि इस वक्त उनका कोई रोल इस चीज़ में नहीं था, इस पूरे वक्त में। जी सर माइक इधर है, माइक इधर है, माइक इधर है सर, माइक में शाह साहब, अबे माइक इधर है, बैठ जा शाह साहब माइक पूरे मामले में साहब, शाह साहब इस पूरे मामले में वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद सफदर की गिरफ्तारी और पूरे मामले से मुतालिक उन्होंने डिटेल्स शेयर की। उन्होंने बताया कि 2 MPA और एक MNA जो वफाकी वज़ीर भी हैं वो इस मामले में मुलव्वस हैं, और जब वो मुकदमा दर्ज कराने के लिए दरख्वास्त दी गई तो पुलिस पर दबाव डाला गया। पुलिस ने सही तरीक़ाकार बताया कि ऐसा नहीं होता, ये भी बताया कि इसका इख्तियार मजिस्ट्रेट के पास है। पुलिस पर दबाव डालने की कोशिश की गई।